सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर फजा खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा। हर इंतखाबात के बाद धांधली का शोर, अवामी फलाह की बजाय एहतजाज पर जोर। ईरान का इसराइल पर हमला, मगर हकीकत क्या हमला फलस्तीनियों की हिमायत में था? गुजरात का कसाब या इंतहा पसंदी का बाब? मोदी की पॉलिसियां या खतरे की घंटियां? IMF से पहले सऊदी खुशखबरियां, आला सतह के सऊदी वफ्द का दौरा पाकिस्तान, $5 अरब सरमायाकारी मुआहदों का इम्कान। प्रोग्राम का आगाज करते हैं बड़ी खबर के साथ। ईद ठंडी गुजर गई, मगर अब मौसम और सियासत दोनों बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे हैं। परेशानी की बात यह है कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ानी बारिशें तबाही मचा रही हैं और छतें दीवारें गिरने से हलाकतों की खबरें आ रही हैं। बलूचिस्तान और KPK में बारिशों के बाद जो सैलाबी सूरत हाल है वो पैदा हो गई है। बलूचिस्तान के इलाके कोहलू, मोसाखेल और योब, शेरानी, मस्तोंग, नोशकी और कलात में शदीद तूफ़ानी बारिश और यालाबारी हुई है और चमन, कला अब्दुल्ला, पशीन, ज़ियारत, मस्तोंग, मुस्लिम बाग और कलात में यालाबारी से बागात और दरख्तों को नुकसान भी पहुंचा है। तेज़ हवाओं और बिजली गिरने के जो वाक़यात हैं वो भी रिपोर्ट हुए हैं और ये हंगामी सूरत हाल है और ये वक्त अवाम के ज़ख्मों पर मरहम रखने का है। मगर हमारा ये अलमिया है कि जब क़याम का वक्त आता है तो हम सजदे में गिर जाते हैं। अब तहरीक इंसाफ दूसरी अपोजिशन जमातों को साथ मिलाकर एहतजाजी तहरीक चलाने जा रही है। इस एहतजाजी तहरीक को लेकर कोयटा में अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल जमातों का इजलास हुआ। एहतजाजी तहरीक का नाम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन रखा गया है। सदारत महमूद खान अचकज़ई को दी गई है। PTI रहनुमा और अपोजिशन लीडर उमर अयूब ये कहते हैं कि जलसों का एक्शन प्लान जो है वो बना लिया गया है और अगला इजलास जो है वो 29 अप्रैल को लाहौर में होगा। उमर अयूब साहब ने यह भी कहा कि जिस मुल्क में आइन की पासदारी नहीं होती उसका कोई मुस्तकबिल नहीं होता है। पाकिस्तान में आइन होगा तो खुशहाली होगी, अवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो सकेगा। और PTI के साथ BNP मेंगल, जमाते इस्लामी, MWM, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ये जो हैं ये एहतजाजी तहरीक चलाने जा रहे हैं सब मिल के। अब सवाल ये है कि हर इंतखाबात के बाद, हर इलेक्शन के बाद जो अपोजिशन है वो एहतजाजी तहरीक क्यों चलाती है? इसका फ़ायदा कभी हुआ है और अगर हुआ तो किससे हुआ है? हम ज़्यादा दूर नहीं जाते, मैं आपको 2013 में लेके जाऊंगी। 2013 देखें ज़रा, जिसमें नून लीग इलेक्शन जीती थी। तहरीक इंसाफ ने उस वक्त भी इलेक्शन में इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ाम लगा के एक धरना दिया था 126 दिन का, और उस तवील धरने की वजह से मईशत बुरी तरह से मुतासर हुई। हुकूमत को अवामी खिदमत करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। फिर आता है 2018, तहरीक इंसाफ ने कामयाबी समेटी तो नून लीग और पीपल्स पार्टी समेत जो दूसरी सियासी जमातें उन्होंने धांधली का शोर मचाया और PDM बनाकर महंगाई मुकाम मार्च भी किए। PTI को इस हुकूमत के जाने के बाद मेरे ख्याल से कुछ सबक सीखना चाहिए था कि वो कम अज़ कम सियासत में ही तब्दीली लेकर आ जाती, लेकिन नहीं आई तब्दीली, कुछ नहीं बदला। और अब 2024 इसमें एक बार फिर से तहरीक इंसाफ धांधली के इल्ज़ामात को लेकर सड़कों पर निकलने के लिए तैयार है। जी मुझे समझ नहीं आती है कि जो हमारे रहबर हैं, रहबर का मतलब पता है इन रहबरों को? जितने भी रहबर सुन रहे हैं जो खुद को रहबर कहलवाते हैं, रहबर होता क्या है? रहबर के लफ्जी मायने होते क्या? ये जो हमारे रहबर हैं ये बात समझते क्यों नहीं है कि एहतजाजी सियासत से अदम इस्तेकाम बढ़ता है। बीमार मईशत मजीद बीमार होती है, बल्कि बीमार मईशत जो वेंटिलेटर पे होती है उसकी सांसें उखड़ना शुरू हो जाती हैं, बेयकीनी की फजा बढ़ती है, बेरोजगारी बढ़ती है और सरमायाकारी 100% कम होती है। अब ये कैसी अवामी खिदमत है? ये कैसे रहबर हैं जो अवामी खिदमत के नाम पर इस तरह की रहबरी करते हैं जिसमें अवाम को सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है? मुझे समझ नहीं आती इनकी रहबरी की डेफिनेशन। हकीकत जो है कि हमारे जो सियासी रहनुमा हैं ये बात खूब अच्छे से जानते हैं, चंगी तरह पता है नानू सारे आनू, लेकिन फिर भी इसी एहतजाजी और इंतशारी रास्ते पर चलते हैं। पता नहीं इनको मिलता क्या है? सिर्फ अपने ज़ाती फ़ायदे, अपनी सियासत चमकाने के लिए, अपने मुतालिबात मनवाने के लिए, कभी छोटे छोटे मुतालिबात, कभी बड़े बड़े मुतालिबात मनवाने के लिए। अब इस वक्त भी मुल्क मुश्किल में है, तूफ़ानी बारिशें, सैलाब का खतरा बढ़ रहा है, महंगाई गरीब की बेचारे की कमर तोड़ रही है। पूछे देना कि गरीब से कि कैसे गुजारा कर रहे। और इस मुश्किल की घड़ी में अपोजिशन जो जमातें हैं वो हुकूमत का साथ देने की बजाय
मुश्किलात को मजीद बढ़ाने का प्लान बना रही है, रैबरी कर रहे हैं जी, रैबरी। पता नहीं कौन सी रैबरी है ये, पता नहीं कौन सी जंग लड़ रहे हैं अपने ही लोगों के खिलाफ। अब पीडीएम ने महंगाई मुकाओ का जब नारा लगाया था, तो अब पीटीआई समेत जो दूसरी अपोजिशन जमातें हैं वो आइन के तहफ़्फ़ुज़ का नारा मारकर सड़कें ब्लॉक करेंगी। ये जी अब आवाम के हकूक़ के लिए निकल रही हैं, अवाम के हकूक़ की जंग हम लड़ रहे हैं। कौन से अवाम के हकूक़ के लिए आप लोग निकले हैं बाहर? अपनी अपनी कुर्सियों के लिए। सबको इक़्तिदार चाहिए। अब इन जलसों से क्या होगा? सिर्फ अवाम का रास्ता नहीं रुकेगा, मुल्क का रास्ता रुकेगा, सरमायाकारी का रास्ता रुकेगा, मईशत मजीद नीचे जाएगी। जहाँ आए दिन एहतजाज होते होंगे, ज़रा सोचें, सिंपल से बात इनको समझ नहीं आती। जहाँ आए दिन एहतजाज होते होंगे, वहाँ कौन करेगा सरमायाकारी और क्यों करेगा? पहला सवाल मेरा ये है, क्यों करेगा सरमायाकारी? मैं हाथ जोड़कर अक्सर अपने प्रोग्राम में इन सारी सियासत जमातों से अपील करती हूँ, आज भी इन्हें जोड़ लेती हूँ हाथ और अपील करती हूँ कि सियासत का नहीं, रियासत का सोचें, प्यारे वतन पाकिस्तान का सोचें, अपने मुल्क का सोचें, अवाम का सोचें। बहुत कुर्बानियाँ दी हैं आम पाकिस्तानियों ने, अब उन्हें इस एहतजाजी सियासत से निकाल दें, तामीरी सियासत करें और यकीन माने मुल्क और अवाम का ही, बल्कि सिर्फ मुल्क अवाम का भला नहीं होगा, बल्कि सियासत पर, रियासत पर जो अवाम का एतमाद है शायद वो भी बढ़ेगा। आम आदमी जो घर में रह रहा है, जिसने 2 वक्त की रोटी खिलानी है अपने बच्चों को, उसे इस बात से कोई सरोकार नहीं कि कौन किसके खिलाफ एहतजाज करता फिर रहा है, कौन सड़कों पर निकला हुआ है, कौन किसके साथ मिलकर किसके खिलाफ आवाज़ें उठा रहा है। उन्हें चाहिए अपने बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी और उनको एक अच्छा आप तालीमी मेयार दें, उनको हेल्थ की फैसिलिटीज़ दें, अच्छे हॉस्पिटल्स हों और गरीब का बच्चा भूखा न सोए, रोज़गार के मौके बढ़ें, मईशत बेहतर हो, सरमायाकारी आए। ये चाहिए गरीब बंदे को। अच्छा, आगे बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। हमारा ये अलमिया है, जैसे कि मैं अभी पहले भी बात कर रही थी कि हम हकीकत को तस्लीम नहीं करते हैं और चीज़ों को कह लें कि ख़ास जो जाविया नहीं होता उससे देखते हैं। अपनी अपनी ऐनक लगाई और अपने अपने जाविये से देखना, फिर किसी की नहीं सुननी भाई, क्योंकि मैं बस सब कुछ जानता हूँ, मुझे सब पता है, सामने वाला मुझे बताए भी ना। फिर हम क्या करते हैं कि जो अपने अपने जाविये से, अपनी अपनी ऐनक से देखते हैं ना चीज़ों को, फिर हम उसे ख़ास एक मफ़हूम का लिबास पहनाकर हालात को, अपनी सोच चूँकि हमारे दिमाग में चल रहा होता है और हम अपने को अक्ल कुल समझते हैं, अपनी मर्ज़ी अपनी मंशा के मुताबिक उसको ढालना चाहते हैं। लेकिन जब ऐसा नहीं होता तो फिर क्या करते हैं? आएँ बाएँ शाएँ करते हैं या फिर इल्ज़ाम तराशी का काम तेज़ कर देते हैं, इल्ज़ामात की बुछाड़ कर देते हैं। फ़लस्तीन और फ़लस्तीनियों से बतौर पाकिस्तानी हमारा बहुत मजबूत रिश्ता है और मैं अक्सर अपने प्रोग्राम में फ़लस्तीन के लिए, गज़ा के लिए आवाज़ उठाती हूँ और हमेशा उठाती रहूँगी, क्योंकि मैं यही कर सकती हूँ। मैं जो कर सकती हूँ मैं वो करती रहूँगी, मैं आवाज़ उठाती रहूँगी फ़लस्तीन के लिए। पाकिस्तान सफारती और जो समाजी महाज है उस पर फ़लस्तीनियों की गैर मशरूत इखलाकी हिमायत जारी रखे हुए है और जहाँ तक हम आवाज़ उठा सकते हैं हम आवाज़ उठाते हैं। गज़ा में जो मज़ालिम तोड़े जा रहे हैं, इससे मैं यकीन से कहती हूँ, ये मैं बड़े यकीन से कहती हूँ, इन मज़ालिम को देख कर ये जो वीडियोज़ आती हैं इन बच्चों की, हर पाकिस्तानी का दिल दुखता है। ये मैं यकीन से कहती हूँ कि हर पाकिस्तानी का दिल ज़ख्मों से चूर है ये फ़लस्तीन की ये जो वीडियोज़ आती हैं देखने के बाद। और इसी तनाजुर में जब ये ईरान की तरफ से, ज़रा गौर से सुनिएगा, ये जो ईरान की तरफ से जब इसराइल पर हमले की खबरें चली थीं, तो सोशल मीडिया देख रहे थे आप लोग, जितने लोग अभी टीवी देख रहे हैं, ऐसे नहीं चलेगा, देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, आप देख रहे थे सोशल मीडिया के कुछ महात्माओं ने शोर मचा दिया कि जी आलम इस्लाम में से किसी ने तो मजलूम फ़लस्तीनियों का बदला ले लिया। कोई नाम निहाद दानिश्वर किसी बरादर इस्लामी मुल्क के हुक्मरान की तस्वीर शेयर करके गद्दारी के फतवे जारी करता रहा और पता नहीं क्या कुछ वहाँ पे बहस होती रही सोशल मीडिया पर। आप में से बहुत से लोग जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, फेसबुक, ट्विटर, आप लोगों ने देखा होगा। मैं यहाँ ज़रा एक बात क्लियर करना चाहती हूँ, ज़रा सुनिएगा। ये जो ईरान की तरफ से, गौर से सुनिएगा, ये जो ईरान की तरफ से इसराइल पर हमला हुआ है, ये किया जाने वाला जो हमला है, क्या ये गज़ा का बदला है? ये गज़ा का बदला बिल्कुल नहीं है। मैं सच कहूँगी चाहे किसी को बुरा लगे, ये बात ईरान ने खुद वाज़े कर दी है कि ईरान ने इसराइल की तरफ से जो शाम में अपने सिफारत खाने पर किया जाने वाला हमला था उसका बदला लिया है, गज़ा या फ़लस्तीन का बदला नहीं लिया। क्लियरली बताया उन्होंने। 1 अप्रैल को आपको याद होगा कि इसराइल ने जो ईरानी सिफारत खाने पर फ़ज़ाई हमला किया था दमिश्क में, उसके जवाब में ईरान ने ये जो हफ्ते की रात को इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन्स की बारिश की है, उसके जवाब में की है।
اور ایران نے اسرائیل کے دارالحکومت کے علاوہ جو دفاعی تنصیبات ہیں، گولان کی پہاڑیاں ہیں، وہاں پر یہ جو فوجی ٹھکانے ہیں ان کو نشانہ بنایا ہے، اور تقریباً 300 سے زائد یہ جو بیلسٹک میزائل ہیں وہ داغے ہیں۔ اور ایرانی میڈیا نے یہ بتایا خود کہ تہران جو ہے وہ اسرائیل میں 50% اہداف کو نشانہ بنانے میں کامیاب رہا ہے، اور اسرائیلی فضائی اڈے کو خیبر میزائلوں سے ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور ایران کے مطابق اس کا اسرائیل کے خلاف آپریشن مکمل ہو گیا ہے، ختم۔ اور اگر اسرائیل نے حماقت کرتے ہوئے جواباً حملہ کرنے کی کوشش کی تو بڑے پیمانے پر نقصان اٹھانے کے لیے تیار رہے۔ اب اس سے ایک بات کلیئر ہو گئی، واضح ہو گئی کہ ایران نے اپنے سفارت خانے پر حملے کا بدلہ لیا ہے، غزہ کا بدلہ نہیں لیا، فلسطینیوں کے لیے حملہ نہیں کیا۔ اب سوشل میڈیا پر دیکھیں تو بھاشن باز اس حملے کے بعد تیسری عالمی جنگ کا بھی ماحول بنا رہے ہیں، پورا زور لگا رہے ہیں کہ لگی جنگ، آج لگی، کل لگی، پرسوں لگی۔ تو میں نے سوچا کہ ذرا ان کی غلط فہمی دور کر دوں اور اس حوالے سے ذرا بات کر لوں پروگرام میں آج۔ اچھا، میں اپنی اگلی سٹوری کی طرف بڑھتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ اچھا ہمسایہ ہو تو زندگی جنت بن جاتی ہے، اور اگر یہی ہمسایہ برا ہو تو جہنم سے بھی بری بن جاتی ہے۔ یہ بات، یہ محاورہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر بالکل فٹ بیٹھتا ہے، جس کی درندگی، بے حسی، بے شرمی نے بھارتیوں کی زندگی ہی اجیرن نہیں کی، بلکہ اس کی جو بےغیرتی کہہ لیں، اس کی کالی کرتوت کہہ لیں، اس نے ارد گرد بسنے والے جو تمام ہمسایہ ممالک ہیں ان کی ناک میں دم کر رکھا ہے۔ سب تنگ ہیں اس نریندر مودی سے، سب۔ اور برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ذرا سنیے گا، یہ جو مودی حکومت ہے مسلمانوں کے خلاف انتہائی سخت جو پالیسیاں لانے کے لیے اتراکھنڈ کو بطور تجربہ گاہ استعمال کر رہی ہے۔ رپورٹ کیا بتاتی، سنتے جائیے گا۔ بھارت میں یہ جو 19 اپریل سے عام انتخابات شروع ہو رہے ہیں، اور اگر بی جے پی خدا نہ خواستہ دوبارہ اقتدار میں آئی تو ہندو انتہا پسند پالیسیز کو مزید سخت کیا جائے گا، اور خدشات یہاں تک ہیں کہ مودی کی جو حمایت یافتہ انتہا پسند حکومت مسلمانوں کے اتراکھنڈ میں داخلے پر بھی پابندی لگا دے گی۔ اور یہ بھی ایک مانی ہوئی حقیقت ہے کہ جو نریندر مودی کہہ دیں، دریندر مودی کہہ دیں، درندہ ہے نا، دریندر مودی کی جو انتہا پسند ہندو پالیسی ہے وہ بھارت کے پڑوسی ممالک سے تعلقات بگڑنے کا باعث بن رہی ہے۔ چین اور پاکستان کے ساتھ تعلقات تو شروع دن سے آپ کو پتہ ہے کشیدہ رہے ہیں ان کے، لیکن جب سے مودی نے اقتدار سنبھالا ہے تو تاریخی طور پر بھارت کے قریب تصور کیے جانے والے پڑوسی ملک بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، شری لنکا اور مالدیپ بھی بھارت سے بہت زیادہ بیزار نظر آتے ہیں۔ اور برطانوی نشریاتی ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق انڈیا اور شری لنکا کے درمیان جو تعلقات ہیں ان میں جو تلخی ہے وہ حالیہ دنوں میں دیکھنے میں آئی، جب انڈین وزیر خارجہ جے شنکر شری لنکا کے جزیرے کا ذکر چھیڑ بیٹھے۔ اب یہ جو جزیرہ ہے نا شری لنکا کی ملکیت ہے، اور اس پر دونوں جو ممالک ہیں ان کے درمیان کوئی ملکیتی تنازع بھی نہیں ہے۔ 1974 میں 1974 میں انڈیا اور شری لنکا کے درمیان ایک معاہدے کے تحت اس جزیرے پر شری لنکا کے باقاعدہ اختیار کو تسلیم بھی کیا گیا، لیکن اب وزیر خارجہ جو ان کا ہے جے شنکر بھارت کا، وہ یہ کہتا ہے کہ اس وقت کانگریس حکومت کی کمزوری کے باعث یہ جو جزیرہ ہے یہ شری لنکا کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ یعنی اس بھوکے بھیڑیے مودی کی نظریں اب شری لنکن جزیرے پر ہیں، اور انتخابات میں مودی اس ایشو کو کھڑا کر کے باقاعدہ شری لنکا سے کہہ لیں کہ غیر ضروری تنازع کھڑا کر رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے نریندر مودی، دریندر مودی، جو مرضی کہہ لے، دریندر مودی زیادہ فٹ ہے، دریندر مودی نے ایک جلسے میں بڑکیں یہ ماری کہ جی انڈیا اب پہلے جیسا کمزور ملک نہیں رہا ہے، اب اس کی طاقت پوری دنیا میں محسوس کی جا رہی ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اقوام متحدہ کو دریندر مودی کی اس انتہا پسندانہ سوچ کو پٹا ڈالنا چاہیے جلد از جلد، کیونکہ اس بھیڑیے نے مقبوضہ کشمیر کی حیثیت ختم کر کے کشمیریوں کی آزادی کا راستہ روکنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ جو اکھنڈ بھارت کے نام پر باقی دنیا کی زندگی بھی اجیرن کرنے کے مشن پر ہے، یہ بات اب دنیا مان رہی ہے۔ یہ جو 27 سپٹمبر 2020 کو امریکہ سے جاری ہونے والی ایک رپورٹ نے دنیا کو باقاعدہ حیران کر دیا تھا، جس کے مطابق امریکی وزارت خزانہ کی خفیہ فائلز میں بھارتی بینکوں کے ذریعے $1.5 ارب سے زائد کی منی لانڈرنگ کے ناقابل تردید شواہد دنیا کے سامنے پیش کیے گئے تھے۔ یہ جو منی لانڈرنگ ہے یہ 2011 سے 2017 کے دوران 3201 غیر قانونی ٹرانزیکشنز کے ذریعے کی گئی تھی، سوچیں سر۔ اور کئی بھارتی بینکوں کی جو مشکوک سرگرمیاں ہیں وہ بھی سامنے آئی، اور ان سب میں بھارتی ریاست ملوث تھی۔ بھارتی بینکوں کی جو ملکی شاخیں ہیں انہوں نے فنڈز وصول کیے یا ٹرانسفر کیے، اور فائنینشیل کرائمز انفورسمنٹ نیٹ ورک کی رپورٹ میں
जो भारत है उसकी जानिब से मनी लॉन्ड्रिंग और खित्ते में दहशत गर्दों की माली मुआवनत का इंकशाफ भी किया गया था। और इसमें 44 जो बैंक भारतीय बैंक थे मनी लॉन्ड्रिंग में बाकायदा मुलविस पाए गए थे। इसके अलावा अमेरिका, यूरोप के जो मशहूर अखबारात हैं वो मोदी के इन जराइम के सबूतों के साथ दुनिया पर आश्कार कर चुके हैं बाकायदा। और आज़ाद जो खालिस्तान के हामी रहनुमा हैं उनका भी कत्ल भी मोदी के जराइम में शामिल है। ये जो मारूफ सिख रहनुमा है हरदीप सिंह, उनके कनाडा में कत्ल के पीछे भारत है। ये हम नहीं कहते, सिर्फ पाकिस्तान नहीं कहता, ये बात कनाडा के वज़ीर आज़म ने खुद कही है और तहकीक के बाद बाकायदा बात बताई है कि हरदीप सिंह का कत्ल भारतीय एजेंसी रॉ के एजेंट ने किया था। अब कतर जिसका भारत से कोई तनाज़ा नहीं है वो भी मोदी की काली करतूतों से महफूज नहीं है। ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, आपको याद होगा कतर की जो एक अदालत ने भारतीय बहरिया के जो 8 साबिक एहलकारों को खलीजी ममालिक में इसराइल के लिए जासूसी के संगीन इल्ज़ामात पर मौत की सज़ा सुनाई। ये मुजरिम भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के लिए काम कर रहे थे। अब हकीकत सबके सामने और वो यही है कि दुनिया भारत की जो दहशतगर्दाना कार्रवाई हैं उनकी तारीख बड़ी पुरानी और शर्मनाक है। अगर आलमी ताकतों ने मोदी को खुली छुट्टी दिए रखी तो फिर वो दिन दूर नहीं है जब ये मोदी पूरी दुनिया में अपने डंग मारता फिरेगा और फिर पूरी दुनिया याद करती फिरेगी। इसलिए मैं ये कहती हूँ कि अब वक्त है, अगर दुनिया में अमन कायम करना है, दहशतगर्दी का खात्मा करना है, तो फिर इस मोदी का सर अभी कुचलना होगा। और नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सच ही कहते हैं कि कभी के दिन बड़े और कभी की रातें। पहले पीटीएम तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकली, महंगाई मुकाओ मार्च किया और बदले में पीडीएम को हुकूमत मिली। रहनुमाओं के मुकदमे ख़त्म हो गए मगर अवाम को कुछ नहीं मिला। अब तहरीक इंसाफ इत्तेहादी हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकल रही है, तहफ़्फ़ुज़ आइन का नारा है। मगर सवाल ये कि अब ये तहरीक जो है ये किसकी झोली भरेगी, अवाम की या फिर तहरीक इंसाफ की, या फिर दोनों ही महरूम रह सकेंगे। बहुत से सवालात। मेरे साथ दोनों मेहमान मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। राना एहसान अफजल साहब, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए, और सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब मैं आपसे ज़रा शुरू करना चाहूँगी। तहरीक सड़कों पर निकल रहे हैं अब आप, बल्कि निकल चुके हैं किस्म के, उसका आगाज़ हो चुका है। क्या करने जा रहे हैं? बड़ा टफ टाइम देने जा रहे हैं हुकूमत को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखें डॉक्टर साहब, इस तरह है कि हम लोग जो करने जा रहे हैं वो बेसिकली उसके अगर हम उसको डिवाइड करें तो उसके दो चीज़ें हैं। एक जो इलेक्शन के अंदर धांधली हुई है, और यही रेफरेंस जो आज बिलावल भुट्टो ने 1-2 दिन पहले या मेरे ख्याल में कहा हुआ है, वो जो उन्होंने अपना बयान दिया है कि ये वो PNA 2 बनने जा रही है। और PNA 1 जब बनी थी वो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो 1976 के जो इलेक्शंस थे उसमें जो धांधली हुई थी उसके खिलाफ हुआ था। तो और मुफ्ती महमूद साहब ने इसको लीड किया था। अभी जो है अभी जो है वो दोबारा उसी धांधली को रोकने के लिए हम लोग आगे जा रहे हैं। ठीक है, एक चीज़ है। लेकिन उसके अलावा एक और चीज़ है जो इस दौरान में पिछले 2 साल में जो मुख्तलिफ आइन की शिकनें हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल जो आर्टिकल 8 हो गया, 9 हो गया, 10, 10A, 14, 15, 16, 17, 19, 35, 48, 5A, 59, 60, 36, 224, 153। जब हम इन सब चीज़ों को एंड कंटिन्यू, और उसके अलावा बाकी लॉज भी है इलेक्शन एक्ट के लिहाज से, CRPC 2, 4971, इन सब चीज़ों को जब हम देखते हैं तो हम उस आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम ये निकाल रहे हैं कि आइन को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, आइन को जो है ना उसके साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए उसको। तो हम उस लिहाज से निकल रहे हैं। और ऑब्वियसली इसके जो मेन इन सब चीज़ों की जो बेनिफिशरी है, जब हमने आइन को तोड़ा था तो उसके जो भी बेनिफिशरी है जिस लिहाज से भी है वो तो ऑब्वियसली यही PDM की जमातें थी, तो उन्हीं के ख़िलाफ़ है। और इंशाअल्लाह ताला वक्त बताएगा। लेकिन जो मेरे सुनने में आ रहा है, जैसे आपके भी कोई बाज़ आए होंगे, हमारे भी बाज़ लोग होंगे, वो ये कहते हैं कि ये जो पशीन का जो जलसा हुआ था ना, उसको देखकर ये याद रखें, ये बलूचिस्तान जो होता है ना, नॉर्मली ये पॉपुलेशन वाइज ये सबसे छोटा सूबा है, और उसमें जो पशीन में जो जितनी एक तादाद के लोग निकले थे, तो अब ये लोग देखना शुरू हो गए कि यार अगर पशीन में इतना है तो फिर पंजाब में कितने निकलेंगे, सिंध में कितने निकलेंगे। क्यों चूज किया गया, वहीं से आगाज किया, इसकी क्या?
دیکھیں اس کے آغاز اس لحاظ سے کہ جن کو ہم نے وہ کہتے ہیں نا بڑا بنایا ہے، جن کو ہم نے کہا ہے کہ آپ لیڈ کریں، ان کا تعلق بلوچستان سے، تو ان کے ہوم گراؤنڈ سے سٹارٹ ہونا ایک صحیح بات ہے. اینڈ پلس گریجولی یو کم ٹورڈز میرے خیال میں پشین، سندھ، اور پھر آپ آتے پنجاب کی طرف آتے، اور آہستہ آہستہ آپ مومنٹم بڑھاتے جاتے ہیں. جو آپ کے اسٹرانگ ہولڈز ہوتے ہیں اس جگہ پہ آپ مومنٹم اینڈ میں لے کر آتے ہیں. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو اسٹرانگ ہولڈ ہوتے ہیں وہ زیادہ موٹیویٹ ہو چکے ہوتے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ ان لوگوں کے اچھے خاصے پسینے نکلنے کے قریب آ گئے ہیں. جی سر واقعی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ ہمارا تو بڑا کلیئر کٹ سٹانس ہے کہ ان کو اسمبلی میں آنا چاہیے ہے، اور اسمبلی کے پلیٹ فارم سے جو یہ ایشوز ریز کر رہے ہیں الیکشن کے معاملات، وہاں کمیٹی بنائی جا سکتی ہے اور معاملات کو دیکھا جا سکتا ہے. دیکھیں سب سے بڑا فورم ہے ڈیبیٹ کا، سب سے ایک کہہ لیں اس سے بڑا فورم ہی نہیں موجود. تو پارلیمنٹ کو رسپیکٹ دیں، اور ویسے بھی اگر آپ جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں تو وہاں آنا چاہیے. لیکن دیکھیں کیونکہ ان کا ہمیشہ سے یہ طرز رہا ہے کہ ابھی کل ایک بڑا ہائی لیول ڈیلیگیشن آ رہا ہے سعودیہ کا، جس میں ان کے فارن منسٹر آ رہے ہیں، اور یہ ایم بی ایس کے وزٹ جو 2019 میں تھا، اس کے بعد یہ سب سے بڑا ترین جو ہے یہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے کہ سعودیز یہاں ایک انویسٹمنٹ کے ڈیلیگیشن کے ساتھ آ رہے ہیں. اور اپوزیشن کیا کر رہی ہے؟ اپوزیشن جو ہے وہ تحریک چلا رہی ہے کہ یہاں اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے، تاکہ یہاں اس ملک میں معاشی سٹیبلٹی نہ آئے. اور یہی ان کا طرز پہلے رہا ہے. پہلے صدر آ رہے تھے چائنا کے، تب انہوں نے دھرنا دیا رکھا. پھر جب آئی ایم ایف کا معاہدہ ہونے جا رہا ہوتا ہے تو یہ آئی ایم ایف کو خط لکھ دیتے ہیں، کبھی یہ آئی ایم ایف کے وہاں جا کے دفتر کے باہر دھرنا دے دیتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ اپوزیشن جو ہے اس وقت کی، یہ چاہتی ہی نہیں ہے کہ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو یا اکنامک سٹیبلٹی ہو. اب دیکھیں ہم نے ان کو رستہ پارلیمنٹ کا بتا دیا. ان کے جتنے اعتراضات ہیں، دیکھیں ہماری جماعت میں بھی لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی الیکشن میں پتہ نہیں کیا ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. ہم تو، اور یہ ایک آواز نہیں، 3-4 آوازیں اور بڑے سینئر لیڈرز یہ باتیں کر رہے ہیں. تو ہم ان کو کیا کہہ رہے ہیں؟ جو ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ پاس کوئی شواہد ہیں، کوئی ایویڈنس ہے، تو جائیں الیکشن ٹریبیونل میں، جائیں عدالتوں کا رخ کریں جو آئینی طور پہ آزاد ادارے. یہ اس ملک کو چلنے دیں. یہ ملک جو ہے معاشی دلدل میں گھرا ہوا ہے، اس کو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ضرورت ہے. ہم نکالیں گے، ہم اس کو ملک کو معاشی دلدل سے نکال کے ترقی کی راہ پہ لے کے جائیں گے. لیکن آپ ملک کے خلاف نہ جائیں. کل فورن ڈیلیگیشن آ رہا ہے، ہمیں امید ہے کہ ایک میسو انویسٹمنٹ ہوگی، اس کی اناؤنسمنٹ ہوگی، اس کی تیاری حکومت کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ خیر کرے، یہ ملک دوبارہ سے اس کو ہم اٹھانے لگیں. ایگزیکٹلی ٹھیک ہے. اچھا یہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ پسینے چھڑوا دیے ہم نے ان کے. دیکھیں باقی حکومت اتنا سیریس لے رہی ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ 6 جماعتوں کا ایک وہ جو نچوڑ جو جلسہ ساروں نے دیکھ لیا کہ کتنا بڑا وہ کتنے لوگ تھے. آپ شاید ان کو ایک چند ہزار کہہ دیں، اور وہ شاید تھوڑے سے ہی، میں اگر وہ 1000 بھی گنے تو شاید انگلیوں میں پورے ہو جائیں. تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے تو سب کچھ دیکھا ہوا ہے نا، ہم نے 126 دن کا دھرنا بھی دیکھا ہے کہ وہ کس طریقے سے ایک اسپانسرڈ دھرنا تھا. پھر ہم نے ان کا جو ابھی خان صاحب جب خود باہر تھے تو لانگ مارچ بھی ہم نے دیکھا کہ جو 24 گھنٹے میں 3 یا 4 گھنٹے چلتا تھا، اور شہر میں جس میں سے وہ گزر رہا ہوتا تھا پتہ نہیں ہوتا تھا اگلے تیسرے محلے کے اندر کے. اچھا رانا صاحب ویسے آپ لوگوں کے جلسوں پہ یہ لوگ بھی تنقید کرتے رہے، لیکن آپ کی بھی تو حکومت بن گئی. میں سمجھتا ہوں کہ میرے کے ساتھ تعداد سے اتنا فرق نہیں پڑتا، آپ دونوں اگری کریں گے. یہ جلسے، جلوس، یہ دھرنے، یہ ان سے نہ حکومتیں گرتی ہیں، نہ ان سے کچھ اور ہوتا ہے. صرف ملک کے اندر ایک تاثر، کنفیوژن کا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا پھیلتا ہے. اس کے علاوہ مجھے بتا دیں اگر کچھ اس سے اچیو ہوتا ہے یا ہوا ہے. اچھا سے پریشر تو بلڈ ہوتے ہیں نا، جیسے آپ لوگ بھی تو جب ان کی حکومت تھی تو آپ لوگ بھی تو آئے تھے نا مولانا صاحب کے ساتھ. ہم لوگ آئے اور ہم واپس چلے گئے. ہم لوگوں نے کوئی دھرنے نہیں دیے، مولانا صاحب چھوڑ کے چلے گئے. دیکھیں ایک سمبولک تحریک تھی کہ ہم آئے. اور وہ دیکھیں بات یہ کہ اگر انہوں نے کوئی جلوس نکالنا ہے نکالیں. پہلے بھی آئے، یہ اسلام آباد آئے تھے نا جی، انہوں نے وہاں آگ لگائی رستے کے اندر. جب یہ میرا ایک سوال ہے، آپ نے سمبولک تحریک کا، اس سمبولک تحریک میں یہ مولانا صاحب اکیلے کیوں رہ جاتے ہیں؟ اس کی کوئی خاص وجہ؟ دیکھیں مولانا صاحب اب یہ کبھی کبھار یہ مولانا صاحب کو اب یہ چھیڑتے بھی ہیں اور یہ کہتے ہیں چھیڑنا نہیں بھی چاہیے. ٹھیک ہے، وہ بھی حال ہی میں مروت صاحب نے کہا ہے کہ وہ ڈیزل نہیں کہنا. اب یہ دیکھیں نا، یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کہہ بھی دیا اور کہا کہ نہیں بھی کہنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ شرارتی تو ہیں، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ مولانا صاحب کے ساتھ ہم تو سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب بڑے ایک اچھے سیاستدان ہیں، ان کی پازیٹیو سیاست رہی ہے ملک کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو الحاق جو لگ رہا ہے کہ کوئی آپس میں یہ کریں گے، بڑا مشکل ہے. اچھا تو اگر مولانا صاحب کو آپ نہ منا سکے، انہوں نے منا لیا پھر؟
دیکھیں فرق پڑے گا کوئی یا نہیں پڑے گا؟ دیکھیں میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہہ دیا, جو فورم ہے, جو رائٹ فورم ہے جہاں سے سولوشن نکلنا ہے وہ پارلیمنٹ ہے. سڑکوں سے یہ صرف وقت ضائع کریں گے, ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی پھیلائیں گے, اس کے نتائج یا حاصل کچھ نہیں ہوگا. تو پارلیمنٹ تو 45-47 کی بحث سے آگے جائے گا, تو پھر آپ لوگ جائیں گے, کیا پھر سوچے آپ لوگوں نے سڑکوں پہ رہنا, کیا کرنا ہے؟ میں آپ کو پارلیمنٹ کی اپنی ایک حیثیت ہے, لیکن پارلیمنٹ چلتا ہے اصولوں پر. وہ اصول ہیں آپ کی کانسٹیٹیوشن کی جو مختلف شکیں, اس بیسس پہ پارلیمنٹ چلتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کی وجہ سے پارلیمنٹ فارم ہوتا ہے. اور ہمارے ہاں کتنے پرسنٹ ایک منٹ ہے نا ان اصولوں پر چلا گیا آج تک؟ تبھی تو پاکستان صرف سوال پوچھ جواب آپ دونوں دیجیے. تبھی تو ادھر ہے جہاں آج ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر آج تک آئین کا من و عن کبھی کسی نے اس کو فالو ہی نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ آج ادھر کھڑے ہوئے ہیں اور باتیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, اسی آئین کو جو ہے نا, وہ آئین آپ کو تحفظ دیتی ہے 15, 16, 17 کی, ٹھیک ہے, جس میں آپ کہیں بھی جو پرامن احتجاج یا کوئی چیز ہوتی ہے, اٹ از پارٹ آف دا ڈیموکریسی اینڈ اٹ از اے ویری ویلڈ پارٹ آف دا ڈیموکریسی. اچھا, جب یہ لوگ آئے تھے 4 دفعہ آئے تھے, اور وہی والی بات ہے کہ مولانا صاحب کی ہوتی تھی, یہ لوگ صرف آگے سٹیج پہ آگے تقریر کر کے چلے جاتے تھے. میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, سوری. آپ نے اپنے دور حکومت میں ہر کوئی شیلنگ کرتا ہے, ہم نے نہیں کی تھی. ہم نے نہیں کی تھی. ہم لوگ ان لوگوں کے اوپر کوئی شیلنگ نہیں کی تھی. ہم لوگوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا. سر خادم رضوی صاحب جب آئے تھے تو کیا ہوا تھا؟ میں آپ کو ذرا یاد, خندقیں نہیں کھودی گئی تھی. خادم رضوی والا آپ کو ایپیسوڈ یاد ہے؟ جی یاد ہے. کیا کیا گیا تھا؟ خندقیں نہیں کھودی گئی تھی. جب ٹیچر آئے تھے اسلام آباد میں, ان پہ بھی شیلنگ ہوئی. دیکھیں وہ اور چیز ہے, یہ لمبی بحث ہے, لیکن ایک بات ہے کہ لیکن جس کی حکومت ہوتی ہے نا, وہ پھر سب ایسے کرتے ہیں. جب آپ کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے پھر سب کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے. دو چیزیں ہیں, میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں. جو ہم لوگوں کا خاص طور پہ جو 25 مئی کے بعد جو ہوا ہے, جس طریقے سے 25 مئی کو جو ہینڈل کیا تھا, دیٹ واز ویری ہائی ہینڈڈ آن بیہاف آف. میرا کہنے کا مقصد یہ کہ آپ اب کہہ رہے ہیں آپ لوگ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. اسی طرح جب آپ لوگ حکومت میں تھے, میں رانا ثناءاللہ صاحب کو کوٹ کرنا چاہوں گی, وہ بتاتے ہیں انہوں نے کہا جس طرح مجھے رکھا گیا تھا, مجھے ان کے ساتھ ظلم ہوا. اب ان کی کہانی سنے تو پھر ان کے بھی ہمدردی آتی ہے. میں آپ کو ایک بات, میں دیکھیں رانا ثناءاللہ صاحب کے ساتھ جو ہوا صحیح ہوا تھا. دیکھیں میں ایک بات, رانا ثناءاللہ صاحب کے ساتھ جو ہوا آپ کے دور حکومت میں ٹھیک ہوا تھا یا غلط ہوا تھا؟ ایک منٹ ہے. دیکھیں میں ایز فرض کرے, میں اس وقت آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ فرض کرے میں ہوں شہریار افریدی, ٹھیک ہے, اور میں منسٹر ہوں آف دا انٹیریئر, ٹھیک ہے. اچھا, مجھے آ کے اینٹی نارکوٹک فورس کا جو ہیڈ ہے وہ ایک جنرل ہے, وہ آ کے مجھے بریفنگ دیتا ہے اور آ کے کہتا ہے اور ویڈیوز لا کے دکھاتا ہے کہ یہ سب کچھ ہوا ہے. اب یہ یاد رکھیں, ان لوگوں کا کام ہے ریڈ کرنا. ایک منٹ ہے جائے, ان لوگوں کا کام ہے ریڈ کرنا, ان لوگوں کا کام ہے پروفز دکھانا. ان لوگوں نے جو پروف دکھائے تھے, ان لوگوں جو بریفنگ بتائی تھی, ان لوگوں نے جو ٹی وی پہ مین کیا تھا, وہ ان لوگوں نے کیا تھا. شہریار افریدی نے یہ کہا تھا کہ ان لوگوں نے جو پروف دکھایا وہ میں نے دیکھے ہیں. شہریار افریدی واز ناٹ پریزنٹ ڈیورنگ دا ریڈ, ہی واز ناٹ پریزنٹ ڈیورنگ دا ریڈ ایز اے, ان کو پتا ہوگا ہی از این ایڈوائزر ناؤ, ٹھیک ہے. اگر کسی جگہ پہ کوئی غلط ہوتی ہے, ان کو جو بریف دیں گے وہ چیز اس کا ذکر. انہوں نے یہی کہا تھا, اس نے قسمیں کھا کے کہا تھا کہ مجھے جو بریف ملا ہے, جو میں نے وہ دیکھا ہوگا. ڈاکٹر صاحب پھر وہی بات ہے کہ پھر آپ لوگ اپنی بات نہیں, اپنی ذمہ داری کوئی بھی نہیں لیتا. نہیں, میں آپ کو بالکل کہہ رہا ہوں, اگر اے این ایف والوں نے غلط بیانی سے کام لیا تھا اور جنرل صاحب نہیں, دیکھیں انہوں نے بیان کیا تھا نا, اگر آپ اس کو آپ ذرا پلیز چلا لیں, آپ ایک ذرا پلیز چلا لیں. شہریار افریدی ہے نا اس کام کے لیے, دیکھیں اب وہ اس پہ ڈال دیں, اس پہ ڈال دیں. میں دیکھیں سن لیں, میں سن لیں, میں یہ سوال پوچھیں گے نا. دیکھیں میں یہ ضرور سمجھتا ہوں, the buck stops with the minister اور the prime minister, اگر وہ یہ ٹھیک ہے نا, بالکل ہوگا. لیکن دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے, ہیڈ کون ہوتا ہے, اے این ایف کا ہیڈ کون ہے؟ آپ کے مطابق اے این ایف والوں نے غلط کیا؟ نہیں دیکھیں, ان کو آن کرنا چاہیے یا ان پہ پھینک رہے آرام سے, مطلب منسٹر جواب دے نہیں ہوتا کیا؟ اے این ایف کا ہیڈ کون ہے؟ منسٹر ہوتا ہے نا. اگر فائنانس کا ہیڈ کون ہے؟ فائنانس منسٹر ہے. گورنمنٹ کا ہیڈ کون ہے؟ پرائم منسٹر ہے. تو اب یہ کہہ دینا کہ آج جو ہے وہ کسی جنرل صاحب نے کیا, ڈاکٹر صاحبہ سب جانتے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایک ایجنڈا تھا خان صاحب کا. انہوں نے نیب کے کالے قانون کے ذریعے کسی کو 6 مہینے, کسی کو حمزہ شہباز 2 سال جیل میں رہے,
रेफरेंस नहीं दायर किया 80% टाइम के ऊपर, और किस तरीके से किया गया, तो ये तो विच हंटिंग थी। आपको याद होगा शहबाज शरीफ जब ऑपोजिशन लीडर थे तो उन्होंने कहा कि आप तो हमें दीवार में चुना रहे हैं। आपने नैब के कानून की बात की, तो आपके मंशूर का हिस्सा रहा है कि इसको खत्म करवाना, करवा रहे हैं फिर आप? देखिए, हमने तो नैब के कानून को बिल्कुल उसके अंदर अमेंडमेंट्स भी की और वो अमेंडमेंट्स चैलेंज की सुप्रीम कोर्ट में, तो हम देखें उसके ऊपर अब ये लीगल रिफॉर्म्स की कमेटी बनेगी जिसके अंदर बिल्कुल करना चाहिए। मेरे ख्याल से इसके ऊपर जरूर मूवमेंट होनी चाहिए। एक बड़ा जेन्युइन क्वेश्चन है मेरे ज़हन में कि सुनने वाले जितने नाज़रीन हैं उनके ज़हन में भी होगा आपके मंशूर का हिस्सा था, इसको खत्म करना है, जाहिर बात है कुछ सोच समझ के आपने बोला, आप चाहते भी हैं, चाह रहे हैं आप, तो फिर क्यों नहीं, और रुकावट क्या है? देखिए, मेरे ख्याल से अभी पार्लियामेंट अभी बने हुए सिर्फ चंद हफ्ते हुए हैं, लेकिन आगे जाके आपकी तरजीहात में मैं समझता हूँ कि बिल्कुल नैब खत्म होनी चाहिए, बल्कि अकाउंटेबिलिटी का ऐसा निजाम। आप ये समझ रहे हैं या आप ये नहीं, ये हमारा मंशूर का हिस्सा है, हमारे बिल्कुल होना चाहिए, होना चाहिए या होगा? देखिए, ये तो अब मैं अपनी लीगल टीम से पूछ के अगली दफा बताऊंगा बाकी जमातें साथ देंगी। पीपल्स पार्टी तो मेरे ख्याल से इस मामले में उनके साथ है। डॉक्टर साहब देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, प्रॉब्लम ये है कि एक तरफ हम एहतसाब की बात करते हैं, और एहतसाब होना चाहिए, ठीक है, इंडिपेंडेंट होना चाहिए और प्रॉपर तरीके से। सर निकलता क्या एहतसाब से? मुझे बताएं, जिसके एहतसाब करने के लिए उसको पकड़ा गया, इन्वेस्टिगेशन इतनी बुरी होती थी, वो फिल्टर होके सब डिटर्जेंट में साफ करके कपड़े बाहर निकाल दे, वो साफ होकर बाहर आ जाता था, विक्ट्री साइन बना के, होता क्या था, निकलता क्या था? कुछ भी नहीं निकलता। जब आप कोई भी काम करते हैं ना, उसके दो रुख होते हैं। एक एहतसाब होना चाहिए, फ्री फेयर होना चाहिए, किसी के खिलाफ नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल विट हंटिंग, लेकिन एट द सेम टाइम पॉलिटिशियन इसको भी मिसयूज करते हैं। फर्ज करें मैंने एक गलत काम किया है और मेरे ऊपर जब से होगा, मैं उसको बजाय इसके कि मैं ये कहूँगा, मैं ऑब्वियसली मैं कभी नहीं मानूंगा कि मैंने चोरी की है, मैं उसको क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि यार ये मेरे ऊपर विच हंटिंग हो रही है। फॉर एग्जांपल मैं मिसाल देता हूँ, अगर मेरे अकाउंट में मुझे नहीं मालूम और मेरे अकाउंट में अरबों रुपए आ जाते हैं, ठीक है, क्या ये गलत बात है या ये विच हंटिंग है? मुझे एक बात बताना, मेरे अकाउंट में आ गए पैसे, ये विच हंटिंग है या ये इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए? करते ना तहकीकात। देखें, मैं तो देखें ना, हमने किया था ना, वो तो उसको जिस वक्त उसको 3.5 साल आपकी हुकूमत थी, 3.5 साल आपकी हुकूमत थी, कुछ आप साबित नहीं कर सके। 3.5 साल साबित आपने उस दिन करना था जिस दिन आपका पहले आपको निकाल दिया। ये तो देखें 3.5 साल हमजा के ऊपर यही केसेस थे ना। देखें, आपके अकाउंट में कभी आए अरबों रुपए? इनके अपने जो 2 करोड़ आए, सुन तो लेना, 10 लाख अपने जो अकाउंटेबिलिटी के SAPM थे, क्या नाम था उनका, वो बड़े मशहूर डॉक्टर साहब, आपके अकाउंट में कभी 1 लाख रुपए आए? वो खुद जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर शामिल थे। कभी बोलवानों ने गलती से 2 लाख डाल दिए, शामिल थे, 500 रुपए डाल दिए। सर हम सैलरी 1000 रुपए डाल, सैलरी आती है, 1000 रुपए गलती से डाल दिए। शहजाद अकबर साहब, आपको याद है शहजाद अकबर साहब? भी जिक्र किया था। बिल्कुल, शहजाद अकबर साहब जो है आजकल क्या कर रहे हैं, बाय द वे देखें, वो इन्हीं के खिलाफ अब वो बातें कर रहे हैं, और वो उनको देखें बात ये है कि वो तो जो 250 मिलियन की जो डील थी, जो उन्होंने जो स्टेट बैंक के अंदर आने थे पैसे, वो उन्होंने हुकूमत के अंदर एडजस्ट करवा दिया, और उसके एवज जो फराग होगी और पता नहीं क्या कुछ था, तो इनकी तो ये अकाउंटेबिलिटी थी, और ये हमारे पे उंगलियां उठा रहे हैं। सर वैसे एक बात में बैलेंस बात करना चाहूंगी, उनके भी कर रहे हैं और आपके भी सीनियर्स आपके खिलाफ बातें कर रहे हैं, क्यों? देखें हमारे जावेद लतीफ हो गए, शाहिद खान अब्बासी पहले से मतलब काफी बातें करते रहे हैं, मिफ्ता साहब हो गए, राना सनाउल्लाह साहब के भी बयानात आ रहे हैं। देखें, बात ये है कि बहुत सारे लोग अभी पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं बने, इस बात को गुस्सा निकाल। देखिए, मेरे ख्याल से तो यही वजह, और मेजर वजह नहीं है, बाकी जो वो बातें कर रहे हैं, यानी जो बातें पहले से की जाती थी, नून ग्रुप और शीन ग्रुप, अब ये बातें उस तरफ जा रही हैं। नहीं, नून और शीन तो देखें ये टाइम ने साबित कर दिया है कि ऐसा कोई बात ही नहीं है। अभी भी जो कोऑर्डिनेशन, जो ग्रुपिंग हो रही है ना, जब ग्रुपिंग होती है, मतलब इधर से बयान आ रहा है और विद इन पार्टी के अपने सीनियर्स बयान देते हैं, इसका जवाब, लोगों के ज़हनों में सवाल आता है। इसका बड़ा सिंपल सा जवाब है। देखें, मियां नवाज शरीफ के फैसले के ऊपर कोalition हुकूमत बनी, ऊपर जिसको लीड कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब। अगर मियां साहब ये फैसला ना करते तो ये हुकूमत ना बनती। आज मियां साहब ये फैसला करने के हमने हुकूमत छोड़नी है, तो शहबाज शरीफ साहब 1 सेकंड नहीं लगाएंगे, हुकूमत छोड़ देंगे। इसी तरह पंजाब की हुकूमत भी मियां नवाज शरीफ के मशावरत से बनी, तो ये जमात ही मियां नवाज शरीफ की है, और उसके जो बिल्कुल उस आपस में जो भाइयों का आपस में जो ताल्लुक है वो बहुत इतना गहरा है, और पार्टी का मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। पार्टी ने वफाक में भी हुकूमत बनाई, और पार्टी ने जो है पंजाब में भी हुकूमत बनाई। ये लोग अपनी इंडिविजुअल राय का इजहार कर रहे हैं, ये ना गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है ना पार्टी का मौक़िफ़। ठीक है जी, चले, लेकिन एक बात ये भी की जा रही कि बड़े भारी दिल से बनाई। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, देखें
جب بنا لی تو بنا لی، اور اس کو ہم نے ذمہ داری ہے اور اس ملک کو ہم نے معاشی دلدل سے نکالنا ہے. معاشی دلدل سے نکالا تو نہیں، معاشی دلدل میں ڈال دیا ہے. لیکن میں ایک سوال ہے، میں نے تو یہ سنا ہوا ہے کہ بڑے میاں صاحب جانا چاہتے تھے عمرہ کے لیے اور اس کے بعد لنڈن جانے چاہتے تھے، لیکن سنا ان کو جانے نہیں دیا. یہ بھی بتا دیں. مجھے کیا پتا. میاں صاحب کے اوپر دیکھیں، میاں صاحب کے سارے جو بوگس کیسز جو ان کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے وقت بنائے تھے وہ تو ختم ہو گئے ہیں. تو آزاد شہری ہیں، وہ جہاں مرضی جائیں جب مرضی آئیں، باہر نہیں جا کوئی سکتے. رکاوٹ نہیں ہے. چلیں جی، بہت شکریہ جی آپ دونوں مہمانوں کا، اور ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سوشل میڈیا جس سے بہت سے لوگ استعمال کرتے ہیں، اس پر اگر دیکھیں تو حالات خراب سے خراب تر ہو رہے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. اور وہ یہ ہے کہ ایک مخصوص سیاسی گروہ بری خبروں کی طاق میں رہتا ہے، اور جیسے ہی اس گروہ کو کوئی بھی بری خبر ملتی ہے تو اس سے کہہ لیں کہ مرچ مسالہ لگا کر سوشل میڈیا کے ذریعے مایوسی پھیلانے کا کام تیز کر دیا جاتا ہے. کیا یہ ملک دشمنی نہیں ہے؟ یہ ملک دشمنی ہے سیدھی ایک پروپیگنڈا جو بڑے تسلسل سے کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جو معاشی حالت ہے وہ روز بروز خراب ہوتی جا رہی، خدا نہ خواستہ پتلی ہوتی جا رہی، خدا نہ خواستہ ملک آہستہ آہستہ خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کی طرف بڑھ رہا ہے. اس طرح کی باتیں پھیلائی جاتی ہیں. اچھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری معیشت کی جو حالت ہے وہ اتنی بہتر نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے، لیکن اتنی خراب بھی نہیں ہے جتنی سوشل میڈیا پر پھیلائی جاتی ہیں خبریں پروپیگنڈا کے ذریعے. حقیقت یہ ہے کہ الیکشن کے بعد بننے والی جو حکومت ہے وہ مسلسل معیشت کو بہتر بنانے کی جد و جہد کر رہی ہے، اور ان اقدامات کے نتائج نظر بھی آنے لگے ہیں. جیسا کہ جی دیکھیں، اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ تیزی، کیا اس کا ثبوت نہیں ہے کہ معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے؟ یہ اچھی خبر ہے. اور اچھی خبر یہ بھی کہ موجودہ حکومت کی قیادت میں پاکستان میں جو غیر ملکی سرمایہ کاری کا ایک بڑا پازیٹیو مثبت رجحان ہے وہ متواتر بڑھ رہا ہے. اور تازہ ہوا کا جھونکا کہہ لیں کہ سعودی عرب سے آیا ہے. مکہ مدینہ کی وجہ سے ہمارا سعودی عرب سے محبت کا ایک لازوال رشتہ دہائیوں سے چلا آ رہا ہے. اور دوسری طرف سعودی عرب کی پاکستان سے دوستی ہے، رسمی عارضی یا مصلحت کی دوستی نہیں ہے، بلکہ پاکستان اور سعودی عرب کے عوام ایک دوسرے سے روحانی تعلق کی وجہ سے جڑے ہوئے ہیں. اور تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی پاکستان میں مشکل وقت آیا ہے سعودی عرب نے آگے بڑھ کر مدد کی ہے. اور پاکستان کے ساتھ یکجہتی سعودی عرب کی خارجہ پالیسی کی ایک آپ کہہ لیں کہ مستقل خصوصیت ہے. اب اچھی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ جی سعودی عرب کا تقریباً 100 رکنی وفد سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی سربراہی میں پاکستان پہنچ رہا ہے تاکہ سرمایہ کاری کے جو مختلف معاہدے ہیں ان کو حتمی شکل دی جا سکے. اب یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. ذرا سنتے جائیے گا. اس میں ریکوڈک، گرین ریفائنری، دیامر بھاشا ڈیم، زراعت اور خیبر پختونخوا میں سیاحت زون میں سرمایہ کاری پر مذاکرات ہوں گے. پہلے مرحلے میں $5 ارب کی سرمایہ کاری متوقع ہے، اور پنجاب میں وفاقی حکومت کے RLNG پاور پلانٹس کو بھی سعودی حکام کے سامنے نجکاری کے مقاصد کے لیے پیش کیا جا سکتا ہے. اچھا، سعودی عرب کے وفد میں سعودی وزیر برائے پانی و زراعت، وزیر صنعت و معدنی وسائل، نائب وزیر سرمایہ کاری، وزارت توانائی اور سعودی فنڈ برائے عمومی سرمایہ کاری کے سینئر حکام جو ہیں وہ شامل ہیں. سینئر حکام اس میں شامل ہیں. اچھا، سعودی وفد کی صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور چیف آف آرمی سٹاف سے ملاقاتیں ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی ولی عہد کا مئی کے پہلے یا دوسرے ہفتے پاکستان آنے کا بھی امکان ہے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب معاشی ترقی خصوصی کاوشیں کر رہے ہیں، اور یہ میرے خیال سے دورہ بھی اسی سلسلے کی ایک اہم کڑی ہے. اب ہم امید کر سکتے ہیں، پوری امید کر سکتے ہیں کہ 9 منتخب حکومت اور عسکری قیادت کی جو معاشی استحکام کے لیے کوششیں ہیں وہ جلد بڑی مفید ثابت ہوں گی. اور جو سعودی وفد ہے اس کا دورہ پاکستان کے معاشی استحکام میں ایک اہم ایک کلیدی کردار ادا کرے گا انشاءاللہ. جو بھی محب وطن پاکستانی ہے وہ انشاءاللہ ہی کہے گا کہ ہماری معیشت بہتر ہو، ملک میں معاشی استحکام آئے. لیکن جو لوگ پاکستان سے خدا نہ خواستہ دشمنی رکھتے ہیں، میں بڑا سوچ سمجھ کے اس لفظ کو استعمال کر رہی ہوں کیونکہ اپنے ملک سے دشمنی رکھنے کے ہی مترادف ہے کہ آپ اپنے ملک کے بارے میں غلط خبریں پھیلائیں،
सारा दिन सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा करें, दुश्मन के मुंह में अल्फाज डालें या दुश्मन को खबरें दें इस किस्म की कि दुश्मन कहे कि भाई हमारे इनके होते हुए हमें तो इनसे दुश्मनी करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ऐसे लोग जो दुश्मनी रखते हैं मुल्क से, बुग़्ज़ रखते हैं मुल्क से, कीना रखते हैं मुल्क से, वो इस किस्म की गलत खबरें फैलाते हैं, जैसा कि सोशल मीडिया पर कुछ लोग फैला रहे हैं और बड़े तसलसल से फैला रहे हैं। लेकिन जो भी मुहिब वतन पाकिस्तानी होगा वो अपने मुल्क की अच्छी खबरों के लिए खुशी भी महसूस करेगा, मसरत भी महसूस करेगा और दुआ गो भी होगा कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को तरक्की दे और हमारे मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आए इंशाअल्लाह। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल। अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।